बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। आज के प्रोग्राम में भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट और तरमीम होगी कि नहीं होगी, 18 को पेश की जाएगी, 25 से पहले मंजूर हो जाएगी। सियासी जो आप कह सकते हैं ना कि अंदाज में हर चीज़ को लिया जा रहा है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो एक कानूनी हक होता है किसी भी हुकूमत का, पार्लियामान का, और उस पार्लियामान के अंदर कानून के मुताबिक और कानून के अंदर रहते हुए जो वक्त की ज़रूरत के हिसाब से हम चीज़ों को देखते हैं उसके मुताबिक उसके अंदर चेंजेस की जाती हैं। ये एक सियासी नौयत की चीज़ बन चुकी है। इसको सियासत इस पे की जा रही है। सियासत क्यों की जा रही है, उसकी वजूहात में से उसकी टाइमिंग और वक्त ज़रूरत के हिसाब से कवानीन बनाने के हवाले से और जुडिशरी के हवाले से बात की जा रही है कि जो मतलूबा फ़ैसले अहदाफ हैं उनको हासिल करने के लिए इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। लेकिन अभी जो एक शोर होगा है उसके हवाले से बात की जाए तो जेएफ की तरफ से भी एक मुसवदा तैयार हुआ और उसके अंदर फ़र्क ये कहा जा रहा है कि सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट और एक जुडिशल बेंच के हवाले से रह गया है, बाकी मामला तय हो चुके हैं। गवर्नमेंट की तरफ से भी एक मुसवदा पेश कर दिया गया है और तहरीक इंसाफ ने अभी तक उसको कहा कि वेट एंड वॉच की सूरत हाल है, हम देखेंगे और ये देखते ही रह जाएंगे। लेकिन साथ साथ जो कुछ इस्लामाबाद के अंदर होने जा रहा है, एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस है और उसके हवाले से पहले भी गुजारिश की गई थी। पिछला जो एहतजाज था डी चौक के हवाले से, जो पाकिस्तान भर में जो मनाजिर देखे गए मैदान जंग के, उसके हवाले से अभी भी एक हाई वैल्यूड जिसे कह सकते हैं ना एक डेलीगेशन जो है उसके हवाले से हमने कहा कि सऊदीया का आ रहा है। उससे पहले जो इंडोनेशियन प्राइम मिनिस्टर थे वो मौजूद थे। लेकिन अब बात ये आती है कि पाकिस्तान में एससीओ कॉन्फ्रेंस जो है वो पाकिस्तान के मफाद की खातिर, पाकिस्तान के मुस्तकबिल की खातिर 200 से ज़ायद डेलीगेशंस आ रहे हैं और इसके हवाले से बारहा उनको कहा गया है कि जी मामलात को खुश असलूबी से अंजाम देने के लिए मामलात को बाद में देखा जाएगा। लेकिन 15 अक्टूबर को फिर अनाउंस कर दिया गया है। मैं बात करता चलूँ, जब भी मलेशिया के एक वज़ीर आज़म के, मैं सॉरी इंडोनेशिया कह गया था, उनके वज़ीर आज़म जब यहाँ पे पहुँचे थे तो वो भी पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा इमेज बिल्डिंग का ज़रिया है और पाकिस्तान के अंदर SIFC के तहत जो इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं, सऊदी डेलीगेशन आया और अब SCO कॉन्फ्रेंस जैसा एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म पाकिस्तान को मेज़बानी के लिए हासिल हुआ, उसके अंदर ऐन उस वक्त के ऊपर डी चौक में अनाउंस कर देना कि नहीं जी हमने तो एहतजाज ही करना है, यानी दुनिया को बताएं कि पाकिस्तान अदम इस्तेहकाम का शिकार हो, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ना की जाए। तो किसी भी सियासी जमात के जो मफादात हैं वो मुल्की मफादात से बालातर नहीं होते, शख्सियात के मफादात जो हैं मुल्की मफाद से बालातर नहीं होते। इन्हीं हवालों से आज के प्रोग्राम में बात की जाएगी। मैं मेहमान शुरा का तारुफ कराता चलूँ। हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं सीनियर कानूनदान हैं, सुप्रीम कोर्ट के किस तारुफ के मोहताज नहीं, हाफिज़ एहसान खोखर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ स्काइप पर मौजूद हैं शौकत बसरा साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। और खेलदास कोहिस्तानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के MNA हैं, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले तरमीम के हवाले से बात करेंगे और हाफिज़ साहब आप इस तरमीम के हवाले से इस वक्त तक की जो मौजूदा सूरत हाल है उसको, नंबर गेम की बात की जा रही है, कुछ नंबर कम है, कुछ नंबर कहते हैं ज़्यादा हैं, कुछ कहते हैं पूरे हो गए, फिर आर्टिकल 63A का जो डिसीजन आया उसके हिसाब से भी इसको तनाजुर में देखा जा रहा है। क्या समझते हैं कि ये 18 तारीख को पेश कर दी जाएगी? पेश तो ऑलरेडी हो चुकी है एक लिहाज से देखा जाए, लेकिन इस पे वोटिंग हो जाएगी, इसके हवाले से जो तवक्कुआत हैं उस पर हुकूमत पूरी, जो हुकूमत की तवक्कुआत हैं वो पूरी हो जाएंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिम, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया। जो बुनियादी चीज़ ये है कि अगर आपने पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को आपने अमेंड करना है तो आपको आर्टिकल 239 का जो प्रोसेस है उसके नीचे से गुजरना पड़ेगा और वो है आपकी 2/3 अक्सरियत। वो आपको पाकिस्तान की नेशनल असम्बली में भी चाहिए, पाकिस्तान की सेनेट के लिए चाहिए। और अगर आप 2/3 अक्सरियत कर लेते हैं तो उसके बाद फिर आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो आपकी एक प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ चली जाती है और वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के बाद बन जाता है। और यही प्रोसेस 1973 से लेके आज तक जो 25 आइनी तरामीम है उसके अंदर हुआ है। उसमें बाज़ दफ़ा इस तरह होता है कि कभी सारे यूनानिमसली कर लेते हैं, कभी इस तरह होता है कि नंबर्स गेम पूरी हो जाती है और कभी इस तरह होता है कि आइडिया ही ड्रॉप कर दिया जाता है। लेकिन जितनी भी पाकिस्तान के अंदर गवर्नमेंट्स आई हैं, चाहे पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई है, चाहे उसके बाद आपकी PMLN की गवर्नमेंट आई है, या उसके बाद PMLQ की गवर्नमेंट आई थी, या उसके बाद PTI की भी गवर्नमेंट आई है, हर दौर के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स जो हैं वो मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स के ऊपर होती रही हैं।
اب دوسرا یہ ہے کہ کیا پاکستان کی پارلیمنٹ جو ہے اس کے پاس یہ لیجسلیٹو کمپیٹنسی ہے؟ بالکل پاکستان کی پارلیمنٹ کر سکتی ہے، اور جب سے پاکستان 1947 سے کہ آپ کا 56 کا آئین تھا، آپ کا 62 کا آئین بنا، 73 کا آئین بنا، آج تک پاکستان کی سپریم کورٹ نے کسی بھی جو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہے اس کو میجورٹی ججمنٹس کے دیے نہ اسٹرائک ڈاؤن کیا ہے، نہ الٹرا وائریز آف دا کانسٹیٹیوشن کیا ہے، نہ ہی اسے یہ کہا ہے کہ یہ بیسک اسٹرکچر آف دا کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے۔ تو جو ایک سپریشن آف پاور کا کانسیپٹ ہے، یا انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کا کانسیپٹ ہے، یا پارلیمنٹ کی سپرامیسی یا کانسٹیٹیوشنل سپرامیسی کا ہے، اس ڈومین کے اندر جو ہے اگر ان جو سپریم کورٹ کے اندر میٹرز بھی گئے تھے تو وہاں کے اوپر پاکستان کی پارلیمنٹ کی جتنی بھی لیجسلیشن تھی اس کو انڈوز کیا ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اندر، اب یہ ہے کہ گاہے بگاہے جو ہے عاصم یہ جو مختلف امینڈمنٹس آئی ہیں وہ مختلف سبجیکٹس پہ آئی ہیں۔ کبھی آپ نے جو شروع کے اندر امینڈمنٹس آئی آرٹیکل 199 سے ریلیٹڈ آئی، پھر جو ختم نبوت سے ریلیٹڈ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ آئی، پھر ایک اس کے اندر پریزیڈنٹ ضیاء الحق صاحب تھے ان کے دور کے اندر جو 1985 کو آپ نے پریزیڈنشل آرڈر کو سارا ریگولرائز کیا، پھر جنرل مشرف کی 17th امینڈمنٹ 18th امینڈمنٹ اسپیسیفک تھی کہ آپ نے پورے کانسٹیٹیوشنل اسٹرکچرز کے اندر جو تھا اس کے اندر آپ نے نیئر ٹو 1973 لے کے جانا چاہ رہے تھے۔ پھر فاٹا کا مرجر جو ہے وہ پی ٹی آئی دور کے اندر 25th کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ آئی، 21st کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ آپ کی جو ہے ملٹری کورٹ سے ریلیٹڈ آئی۔ تو یہ ساری چیزیں اب جو ہے وہ امینڈمنٹس آ رہی ہے، جو ڈرافٹس بھی آیا ہے، جو پہلے یہ چیز چل رہی تھی کہ شاید کانسٹیٹیوشن کے بہت سارے ایریاز کے اندر جا کے جو امینڈمنٹس جو ہیں وہ ہو رہی ہیں، لیکن جو پریسائز اس چیز کے اندر جا رہا ہے وہ ہے پاکستان کا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کے اندر، اور وہ جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ صرف آپ کا سپریم کورٹ نہیں ہے بلکہ وہ ہائی کورٹ کا۔ اور عاصم تین چیزوں کے اوپر ہمیشہ جتنی بھی یہ پولیٹیکل پارٹیز رہی ہیں اس کے نیریٹو ان کا رہا ہے، چاہے پی ٹی آئی ہے، پیپلز پارٹی ہے، پی ایم ایل این ہے، مولانا فضل الرحمان ہے، کہ پاکستان کے اندر جوڈیشل اپوائنٹمنٹ کا پروسیس بہتر ہونا چاہیے، پاکستان کے اندر جو ججز کی انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی ہے بہتر ہونی چاہیے، پاکستان کے نظام کے انصاف کا نظام جو اسے ڈلیور کرنا چاہیے، جو کیسز پینڈنگ ہے وہ نہیں ہونے چاہیے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو جورسڈکشن ہے اس کو ڈویژنس کے اندر لے کے جانا چاہیے تاکہ عام آدمی کیسز سنے جائے، اور اس کے لیے کانسٹیٹیوشن کورٹ ہے۔ تو یہی وہ ساری چیزیں جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے بہت سارے ایریاز کے اندر تھا، کہیں آرٹیکل 8 کا ذکر تھا، کہیں آرٹیکل 243 کا ذکر تھا، لیکن جو سینٹرک چیز سامنے آئی ہے، جو آج بھی ساری میٹنگ موجود تھی، یہ ساری پارٹیز کے ریپرزنٹیٹیوز تھے، پی ٹی آئی بھی تھی، پیپلز پارٹی بھی تھی، جے یو آئی بھی تھی، پی ایم ایل این بھی تھی، سارے اور لوگ تھے جو نیشنل اسمبلی کے اندر آیا ہے۔ تو اس کے اندر جو ڈرافٹ شیئر کیا گیا ہے یہ سامنے آیا ہے، اس کے اندر یہ ہے کہ یہ آپ کی جو امینڈمنٹ ہے یہ آئی ہے پاکستان کے نظام انصاف کے اندر جو ایک ڈیلے ہے، یا اس کے بعد یہ ہے کہ جو اپوائنٹمنٹس کا پروسیس ریگولر کرنا، یا یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن ایشوز جو ہیں جو آپ کا انٹرا گورنمنٹ ہے، انفورسمنٹ آف فنڈامنٹل رائٹ ہے، ایڈوائزری جورسڈکشن ہے، یا اس کے بعد جو آپ کی نیچے سے کیسز 199 کے اندر آتے ہیں ان کے لیے ایک انڈیپینڈنٹ سیپریٹ فورم آئے، تاکہ جو دوسری پاکستان کی کورٹس ہیں، ڈسٹرکٹ کورٹس یا ہائی کورٹس یا سپریم کورٹ جو ہے وہ فلی کنسنٹریٹ کر سکے اس پاکستان کے عام آدمی کے کیسز کے اوپر، جس کی سنوائی جو ہے نہ سول کیسز کے اندر سالہ سال سے ہوتی ہے اور نہ ہی اس کی سنوائی جو ہے کرمنل کیسز کے اندر ہوتی ہے۔ حافظ صاحب میں آگے بڑھوں گا، اکھیل داس کوہستانی صاحب آپ بتائیے گا کہ حکومت کی توقعات اور حکومت کو ایسی کیا جلدی ہے، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ ہر چیز کی جو لیگیلٹی بھی ہوتی ہے نا وہ اس کی پرسیپشن کو بدل دیتی ہے، ٹائمنگ سیاست میں بہت میٹر کرتی ہے۔ اپوزیشن کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف اور دیگر جماعتوں کی جانب سے، کہ یہ شاید کچھ من پسند فیصلے لینے کے لیے عدالتوں کے اندر تبدیلی کر کے ایسی ترمیم کر رہے ہیں۔ آپ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ سید عاصم رضا صاحب بڑی مہربانی، آپ نے اپنے پروگرام میں مجھے مدعو کیا، اور ہمارے حافظ احسان صاحب نے بڑے کلیئرٹی سے سارا یہ بتا دیا ہے اس امینڈمنٹ کے حوالے سے۔ لیکن ٹائمنگ کسی بھی جو جس طرح آپ نے بھی انٹرو میں فرمایا تھا کہ پارلیمنٹ کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ کوئی بھی امینڈمنٹ لائے یا کوئی قانون سازی کر سکتی ہے، اور اسی مقصد کے لیے ہم آتے ہیں پارلیمنٹ میں۔ پہلا مقصد ہمارا یہی ہے، اور جو امینڈمنٹ ہم کرنے جا رہے ہیں اس کا فائدہ پاکستان کو ہونا ہے، پاکستان کے عوام کو ہونا ہے، پاکستان کی جمہوریت کو ہونا ہے، اور اداروں کو ہونا ہے۔ تو ہم اداروں کی مضبوطی چاہتے ہیں اور ہم پارلیمنٹ کی بالادستی چاہتے ہیں۔ ایسا کوئی کام ہم نہیں کرنا چاہ رہے ہیں جو جس سے کوئی کسی کو فائدہ ہوگا، کسی ایک شخص کو فائدہ ہوگا، کسی فرد واحد کو فائدہ ہوگا، یہ بالکل یہ نہیں ہے۔ یہ پرسیپشن بنانے کی کوشش کی گئی تھی، وہ میرے خیال میں وہ بھی دم توڑ چکا ہے کہ کسی فرد واحد کے لیے قانون سازی ہو رہی، بالکل نہیں۔ اور جو بات آپ نے کہا کہ جلد بازی، آپ کو بھی پتہ ہے کہ 1 مہینہ ہو چکا ہے اور مختلف اس میں مشاورت کا عمل جو ہے، پارلیمنٹ کا جو طریقہ کار ہے
اور خصوصی کمیٹی میں آج بھی صاحب اجلاس اس ہوا. وقت بھی جلد بازی تھی جو کہ مطلب اس کو آپ نے راتوں رات کوشش کی لیکن اس کے بعد آپ کو اپنا بیک فٹ پہ جانا پڑ گیا, تو وہی جلد بازی اس کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ حکومت کو ایسی کیا جلدی ہے کہ اس کے اوپر پورا غور و غوص کیے بغیر, اس کے اوپر ڈرافٹس کو شیئر کیے بغیر, ایون حکومتی اراکین جو تھے آپ جیسے اور دوست, انہوں نے کہا جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں, ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے, تو اس کی وجہ سے یہ شکوک و شبہات بڑھ رہے ہیں. دیکھیں میں نے اس وقت بھی کہا تھا, ہم سے پارلیمانی پارٹی کا جو آخری اجلاس ہوا تھا ہم سے یہ ساری چیزیں شیئر کی گئی تھی, بتایا گیا تھا, اور جو مسودہ تب بھی فائنل ہوتا ہے جب کیبنٹ میں جاتا ہے. آج بھی جو آپ نے دیکھا کہ مسلم لیگ نون حکومت کی طرف سے بھی مسودہ شیئر کیا گیا ہے, جے یو آئی ایف کی طرف سے کیا گیا ہے, پیپلز پارٹی کی طرف سے کیا گیا ہے, اور پی ٹی آئی کو بھی یہ موقع فراہم کیا گیا ہے کہ آپ بھی اپنا مسودہ دیں. اور یہی جمہوریت ہے, اور یہی جمہوریت کا حسن ہے کہ مشاورت کا جو پورا عمل ہے وہ جاری ہے, اور پیر کو بھی یہ اجلاس ہونا ہے. تو اگر پی ٹی آئی, میں سمجھتا ہوں 3 جو فریق ہیں جس میں نے بتایا اپنا مسودہ دیا ہے, چوتھا بھی وہ اپوزیشن کی بڑی جماعت ہے وہ بھی دے دے, تو کیا اس میں اعتراض ہے؟ اگر آپ کوئی بھی آپ جس طرح بھی قانون سازی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کھلا وہ پلیٹ فارم موجود ہے کمیٹی میں کہ آپ اپنی سفارشات یا آپ اپنے جو بھی جس طرح کرنا چاہتے ہیں آپ دیں. تو یہ جمہوریت ہے. مگر ہمارے جو دوست ہیں اپوزیشن, ان کو اس حکومت جو آئینی ترامیم ہو یا پارلیمنٹ کا جو کردار ہے اس سے ان کے کوئی دلچسپی نہیں ہے. ان کو ایک ہی مقصد ہے, کھیلدار صاحب بات تو بالکل درست کر رہے ہیں آپ کہ آپ کی جو کوششیں ہیں وہ تو نظر آ رہی ہیں, لیکن کیا نمبر آپ لوگوں نے پورے کر لیے؟ فضل الرحمان صاحب نے تو آپ کو جو مسودہ پیش کیا ہے اس میں کورٹ اور بینچ کا سلسلہ آ رہا ہے, ان کا کورٹ بنانے کی ضرورت نہیں, اسی عدالت سے ایک بینچ بنا دیں جو کہ صرف وہ کیسز سنے گا, باقی ججز اپنا کام کرتے رہیں. تو ادھر سے نمبر گیم بھی پورے کرنے, 2/3 اکثریت سینٹ اور قومی اسمبلی کے اندر, کیا وہ پورے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ آرٹیکل 63A کے فیصلے کے بعد آپ اس پیرائے پہ عمل کریں گے کہ چاہے ڈسکوالیفائی ہو جائیں لیکن ووٹ تو کاؤنٹ ہو جائے گا؟ دیکھیں اگر ہمارے پاس پہلے نمبر ہوتے تو ہم یہ قانون پاس کر دیتے. ظاہر ہے ہمیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے ووٹ کی ضرورت تھی. اس کے علاوہ بھی آپ کو ووٹ چاہیے, اس کے علاوہ بھی چاہیے آپ کو ووٹ, کاؤنٹنگ کریں آپ تو بالکل پورا ہو جائے گا. ایسے محبتاً ضمیر جو رکھنے والے پاکستانی بھی موجود ہے جو پاکستان کے لیے قانون سازی کرنے چاہتے ہیں, کسی ایک فرد واحد کی انا کے لیے نہیں. وہ کوئی پرابلم نہیں تھا. اگر یہ مشاورت کا عمل کا یا مولانا صاحب کو یا پی ٹی آئی کو آن بورڈ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو اتنی بڑی امینڈمنٹ ہو اس میں تمام جو پارلیمنٹ ہے اس میں اتفاق ہو. 20 کروڑ روپے کے الزام لگایا ہے اسد قیصر صاحب نے کہ ایم این ایز کو آفر کیے جا رہے ہیں, سینیٹرز کو آفر کیے جا رہے ہیں. آپ عاصم رضا صاحب جو کام یہ خود کر چکے ہیں یہ ہمیشہ دوسرے پہ الزام لگاتے ہیں. آپ نے دیکھا سینیٹ کی صادق سنجرانی اور حاصل بزن جو ہماری اکثریت تھی اس کو اقلیت میں انہوں نے پیسوں سے بدلا. انہوں نے ہمیشہ ووٹ خریدے, ان کا ماضی رہا ہے. ہم نے نہ کسی کو آفر دی ہے, نہ یہ خود اپنے ممبران کو انہوں نے اغوا کر کے کے پی کے میں رکھا ہوا ہے. پی ٹی آئی کے جو اپنے ایم این اے ہیں ان کے ورثہ وہ ویڈیو چھوڑ رہے ہیں کہ ہمارے اپنے ایم این ایز ہمیں واپس حلقوں میں بھیجے جائے. انہوں نے کے پی کے میں ان کو چھپا کے عطاب میں رکھا ہے اور ان سے شکایت آ رہے. ہم نے کسی کو اغوا نہیں کیا. اور آپ نے دیکھا جب ان کی سینیٹ کی الیکشن تھی, گیلانی صاحب نے جو جیتی تھی, اس وقت بھی ان کے ممبران کو انہوں نے حسب بیجا میں رکھا. بالکل یاد ہے, بلکہ بالکل یاد ہے. جنرل فیض ان کو اغوا کر کے لے گئے تھے, کسی کو کنٹینر میں رکھا تھا. وہ بھی ریکارڈ پہ چیزیں ہیں, پاکستانی قوم بھولتی نہیں ہے. یہ ساری کاروائیاں وارداتیں خود کر چکے ہیں, خود کسی اکثریت کو اقلیت میں بدل چکے ہیں. تو آج ہم پہ الزام لگا رہے ہیں. ہم جمہوری انداز سے اس آئینی ترامیم کو کرنے جا رہے ہیں, کوئی زور زبردستی کوئی بندوق کی طاقت سے ہم یہ نہیں کرا رہے. ہم مشاورت کا جو سیاسی عمل ہے اس کو وہ جاری ہے اور جاری رہے گا. ہم پی ٹی آئی کے دوستوں کو بھی یہ کہتے ہیں اگر آپ اس پاکستان کی پارلیمنٹ پہ, سیاست پہ, جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں تو آپ آئیں اپنے جس طرح آج بھی اس کمیٹی میں آئے تھے, اور آئندہ بھی وہ اپنا مسودہ یا جو بھی سفارشات ہیں یا تحفظات ہیں ان سے آگاہ کریں. ہم ان کو بھی پارلیمنٹ میں ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں. شوکت محمود بسرا صاحب کی طرف بڑھوں گا میں. شوکت محمود بسرا صاحب, آپ کی جماعت کی طرف سے الزام لگایا جا رہا ہے کہ 20 کروڑ سینیٹر یا ایم این ایز کو دینے کی رشوت بات کی جا رہی ہے, اس کو ثابت کیسے کریں گے آپ؟ عاصم بھائی, میں نے کسی کو انٹرپٹ نہیں کیا, دوسرا میں اسکائپ پہ ہوں, امید ہے مجھے بھی کوئی انٹرپٹ نہیں کرے گا. جی. پہلی بات تو عاصم بھائی کہ یہ جو ایک جعلی پارلیمنٹ ہے, جو 547 کی پارلیمنٹ ہے, جو عوام کی پارلیمنٹ ہی نہیں ہے. ظاہر ہے جو اگر عوام کی پارلیمنٹ نہیں ہے, عوام کے یہ نمائندے نہیں ہیں, تو ان کو کوئی حق نہیں ہے, کوئی ان کو اختیار نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے آئین کو بدلنے جائیں. پہلے تو یہ پارلیمنٹ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ جس
लीडर के नाम पे, नवाज शरीफ के नाम पे ये मुस्लिम लीग नून वोट लेती है, और जिनका वज़ीर अहमद शहबाज शरीफ, अगर मियां नवाज शरीफ हार गया, शहबाज शरीफ हार गया, मरियम बीबी हार गई, तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इससे ज्यादा रबर स्टैम्प, इनसे ज्यादा कठपुतलियां और कौन हो सकता है जो मुसल्लत किया गया निजाम। तो ये तो पाकिस्तानी दुनिया भर में अब इसको पता है कि किस तरह ये जाली फॉर्म 47 की पार्लियामेंट पैदा की गई है। दूसरी बात, मुझे एक बात बताइए कि आइन जो होता है वो एक, आपको पता है पाकिस्तान का 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन आया, वो एक मुतफिका आइन है। लेकिन बसरा साहब, मैं माजरत चाहूंगा कि आप इसको जाली पार्लियामेंट कह रहे हैं, आपके एमएनएस भी इसी में हैं, सेनेटर्स भी इसी में हैं, तनख्वाहें भी ले रहे हैं, मराद भी ले रहे हैं, तो आप लोगों को तो अभी तक इस्तीफा दे देना चाहिए अगर आप समझते ही नहीं है कि जाली पार्लियामेंट आप नहीं चल सकते हैं। आसिम भाई, मेरे ख्याल में आपने दोनों को इंटरप्ट नहीं किया, अगर मुझे इंटरप्ट नहीं करेंगे तो आपकी मेहरबानी होगी। अगर आपने अकेले प्रोग्राम करना है इनके साथ, नहीं, मैं तो एक ज़िमनी सवाल कर रहा हूँ शौकत साहब। आप ऐसे ना करें ना, ऐसे ना करें, ऐसे ना करें, अदरवाइज आपको मुझे लेने की जरूरत नहीं थी। आप तीनों ही काफी इकट्ठे प्रोग्राम कर लें। अच्छा, अब जहां तक इस पार्लियामेंट में फिर कह रहा हूं कि जब इलेक्शन ही जो है फ्रॉड है, जो काजी फायज ईसा की मरहून मिन्नत ये सारी फ्रॉड असेंबली बनाई गई है, काजी फायज ईसा और 9 मई इस जाली निजाम की इंश्योरेंस है, तो मुझे बताइए इसकी क्या हैसियत है। दूसरा बात, 18वीं तरमीम हुई थी पाकिस्तान में, 8 महीने उस पर डिबेट हुई थी और मुतफिका तौर पर पास हुई थी। अब ये क्या करना चाहते हैं, ये ड्रोन हमला कर रहे हैं पाकिस्तान की अदलिया पर, पाकिस्तान की जमहूरियत पर, पाकिस्तान की सालवियत पर और पाकिस्तान की फेडरेशन पर। ये सिर्फ किस लिए, ये जाली तरमीम पास करवाना चाहते हैं इमरान खान को जेल में रखने के लिए, जाली ये अपना सारा फॉर्म 47 की पार्लियामेंट को बचाने के लिए, और सबसे बढ़कर ताकि ये जाली जो निजाम है 47 का, ये इलेक्शन ना खुले। ख्वाजा आसिफ ने तो मेरे ख्याल में हर चीज क्लियर कर दी है। उसने कहा हमें डर है अगर 25 तक हमने आईनी तरमीम ना की तो ये काजी साहब तो नहीं रहेंगे, फिर इलेक्शन खुल जाएगा। इलेक्शन खुल जाएगा तो इनको पता है कि ख्वाजा आसिफ, नवाज शरीफ सब हारे हुए, हुकूमत तो चली जाएगी। इसी तरह जिस तरह बिलावल कहते हैं कि ये चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो इस तरह जजेस को काबू नहीं रख सकते जिस तरह काजी फायज ने रखा हुआ है। इसलिए मेरे भाई, ये सारे का सारा निजाम जो है इस वक्त पाकिस्तान में, फिर कह रहा हूं, बहुत नाजुक दुराहे पे खड़ा है। पाकिस्तान की अवाम इमरान खान की क़यादत में एक साइड पे खड़े है। ये चंद अशराफिया हैं जो 60-70 साल से इस पाकिस्तान पर, वो खा आमिर थे, खा ये जमहूरी आमिर हैं, ये बेचारे अब इनकी हैसियत चूंकि काउंसलर बनने नहीं रही, तो अब इनका प्लान यही है कि बाई हुक और बाई क्रुक एक गैर आईनी अदालत, जो कह रहे हैं आईनी अदालत, गैर आईनी अदालत बनाकर, और उसमें जो ये जाली असेंबली है उसके सामने कोई केस आए तो काजी फायज और हैंड पिक जज लगाएं और वो जो पिटीशन जाए उसको उठाकर हैंग दे। इसलिए मेरे भाई, तहरीक इंसाफ किसी गैर आईनी अमल का हिस्सा नहीं बनेगी। और दूसरी बात, आपने कहा हमारे लोग, जाहिर है काजी फायज ने जो 63A का फैसला किया है वो किस लिए किया है। ठीक है, अब मुझे ये बताइएगा कि जब हम बात करते हैं हाफिज साहब कि आइनी जो एक रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक और आइनी तरीके से, ख़ास तौर पे आइन की जब बात की, आपने कहा 18वीं तरमीम, हमने मिसालें देखी, इन तमाम चीज़ों को हम उसी पैराए में देखते हैं कि ये पार्लियामेंट का काम है लेजिस्लेशन करना। कतई नज़र इस बात के, जो बसरा साहब अभी कह रहे थे, मैं तो इस बात पे हैरान हूँ कि अगर ये जाली है तो फिर इनका एग्जिस्टेंस क्यों है असम्बलियों के अंदर, तो इनको तो छोड़ देना चाहिए और केस कर देना चाहिए, चैलेंज कर देना चाहिए। देखिए आसिम, बात यह है कि वो खेलदार साहब उनका जो भी पॉलिटिकल स्टैंस है उसके ऊपर आएंगे। बुनियादी तौर पे जो मैंने आपसे बात की है, ये जो बात इस वक्त चल रही है वो ये है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो इस वक्त मौजूद है, और पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो है उसके अंदर जो भी इस वक्त लेजिस्लेशन हो रही है उसको पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट ने भी एंडोर्स किया है। पर आप देखें कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर लॉ जब पास किया गया था उसको पहले पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस जो थे उन्होंने उसको प्रॉस्पेक्टिवली रोका, लेकिन उसके बाद जब फुल कोर्ट बना तो 10-5 से एक फ़ैसला आया तो पाकिस्तान की पार्लियामेंट की लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंसी को माना गया। उसके बाद अगर नैब वाला मामला देखें तो नैब का जब अमेंडमेंट्स आई थी तो वो पीडीएम के दौर के अंदर आई थी, और उस वक्त भी यही कहा गया था कि पीडीएम जो है वो इलीगल है। लेकिन पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने पहले एक फ़ैसला दिया, और जस्टिस मंसूर की आप ऑब्जर्वेशन उस केस के अंदर देखें, और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो पार्लियामेंट की लेजिस्लेटिव विजडम जो है उसको नहीं ले सकती, और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला किया और कभी भी ये नहीं कहा कि पीडीएम की गवर्नमेंट जो थी वो इलीगल थी या अनकॉन्स्टिट्यूशनल थी।
اس کے بعد دوبارہ جب ریویو کے اندر معاملہ آیا تو پھر آپ نے دیکھا کہ 5 ممبرز بینچ، اس میں جسٹس اطہر من اللہ بھی شامل تھے، اور 5-0 سے ایک فیصلہ آیا، اور کسی جگہ یہ نہیں کہا گیا کہ یہ پاکستان کی پارلیمنٹ کی لیجسلیٹو کمپیٹنسی نہیں ہے، یا ابھی جو چیزیں آ رہی ہیں وہ پاکستان کے آئین یا قانون کے خلاف ہیں یا اس کے نیچے نہیں ہیں۔ اس کے بعد تیسری جو ججمنٹ ہے جو ابھی آپ کے سامنے آئی ہے، جو آرٹیکل 63A کی آئی ہے، وہ بھی 3 دور کے اندر آئی ہے۔ پہلا جب آرٹیکل 63 آیا، اس وقت پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر جو تھا وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جو تھا وہ پیش ہو چکا تھا۔ اس کے بعد یہ ہے کہ 22 مارچ کو جو ہے وہ جب ریفرنس آئے، اور ابھی ریفرنس فائل نہیں ہوا تھا، تو اٹارنی جنرل کی سٹیٹمنٹ کے اوپر اس دور کے چیف جسٹس کے بینچ نے کہا کہ جی آپ اس کو لگائیں۔ اس کے بعد بار ایسوسیشنز کی بھی پٹیشنز لگیں، پھر ایک فیصلہ آیا، اور وہ فیصلہ آیا کہ پارٹی ہیڈ جو ہے اس کا فیصلہ کرے گا، لیکن اور یہ کسی ایک شخص نے 63A جو ہے اس کی وائلیشن کر کے ووٹ آف نو کانفیڈنس جو اپریل 2022 میں تھا، کسی نے حصہ نہیں لیا تھا۔ لیکن جب پنجاب کے اندر بات گئی تو وہاں کے اندر پاکستان کی سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ یہ پارلیمنٹری پارٹی فیصلہ کرے گی، یہ پارٹی ہیڈ نہیں کرے گا۔ اور ابھی بھی آرٹیکل 63A کی اگر پلین لینگویج کے اندر چلا جائیں تو نہ یہ پارلیمنٹری پارٹی فیصلہ کرتی ہے، نہ پارٹی ہیڈ فیصلہ کرتا ہے۔ اگر کوئی شخص جو ہے وہ ووٹ کاؤنٹ ووٹ ڈالتا ہے اگینسٹ دا انسٹرکشن، جو 4 سچویشنز ہیں جس میں آپ کی آئینی ترمیم ہے، یا آپ کا ووٹ آف کانفیڈنس ہے، نہیں صرف 4 سچویشنز کے اندر، اور یہ چاروں سچویشنز جو ہیں وہ آپ کی شو آف ہینڈ کے ذریعے ہیں۔ اس کے اندر جو فرسٹ پریروگیٹو اس کو موو کرنے کا ہے وہ ہے آپ کا پارٹی ہیڈ، کہ وہ ایک نوٹس ایشو کرے گا، وہ جائے گا اس شخص کو، وہ اس کو سیٹسفائی کرتا ہے یا نہیں ہے، پھر وہ الیکشن کمیشنر، اور پھر الٹیمیٹلی معاملہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر چلا جائے گا۔ تو اگر پچھلے 2-2.5 سال سے آپ دیکھیں، چاہے وہ پچھلی گورنمنٹ تھی، چاہے اس کے بعد انٹرم گورنمنٹ آئی ہے، یا ابھی بھی جو گورنمنٹ چل رہی ہے، کسی ایک جگہ بھی جو ہے وہ یہ نہیں کہا گیا پاکستان کی سپریم کورٹ نے کہ یہ جو اس وقت موجودہ پارلیمنٹ ہے یہ آئین اور قانون کے برخلاف کام کر رہی ہے۔ ہاں پولیٹیکل ایشوز ہیں، ڈفرینسز ہیں، جو چیزیں ہونی چاہیے وہ متعلقہ فورمز پہ جانی چاہیے، لیکن بنیادی طور پہ اس چیز کے اندر ہے کہ صرف اس بات کے اوپر کہہ دینا کہ جی پاکستان کی پارلیمنٹ جو ہے وہ اس وقت لیجسلیٹو کمپیٹنسی نہیں رکھتی یا بالکل لیگل نہیں ہے، تو میرا خیال یہ ہے کہ اس کی بجائے اگر اس کی جو امینڈمنٹس آئی ہیں یا اس چیز کے اندر جایا جائے اور وہ نیریٹو آسم اس کے اندر دیکھا جائے، کیا پاکستان کی ساری پولیٹیکل پارٹیز نہیں، پولیٹیکل پارٹیز کانسٹیٹیوشنل کورٹ یا ججز کی اپوائنٹمنٹ کے اوپر نہیں ہے؟ کیا یہ سارا کچھ اس چیز پہ ایگری نہیں ہے کہ انصاف کا نظام بہتر ہونا چاہیے؟ اور دوسرا ابھی بھی صرف یہ ہے کہ صرف جورسڈکشن کو آپ نے ڈیوائیڈ کیا ہے، اور وہ ڈیوائیڈ یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ بقول کئی کہتے ہیں کہ جی اس وقت سپریم کورٹ میں صرف 2 کانسٹیٹیوشنل کیسز ہیں، اور بھئی اگر 2 کانسٹیٹیوشنل کیسز کے اندر 60,000 کیس جو دوسرا ہے وہ ڈمپ ہوا ہے، تو اگر 200 کیسز کسی اور جگہ چلے جاتے ہیں تو کیا پاکستان کا آئین اگر یہ اختیار دیتا ہے سپریم کورٹ کو کہ آپ نے 184(3) یا اس کے بعد 199 کی اپیل آپ نے سونا، اگر پارلیمنٹ کہہ دیتی ہے یا کانسٹیٹیوشن کہہ دیتا ہے تو اس کی اور بات ہے۔ اور اسی کی آپ اگزامپل دیکھیں، جب نیب لا آیا تھا تو سب سے زیادہ نیب لا کے اندر جو امینڈمنٹس تھیں وہ پی ٹی آئی نے پرپوز کی کہ یہ اس ملک کا جو گورننس سسٹم ہے وہ چلنے نہیں دے رہا، اور آپ نے دیکھا کہ اسی چیز کو جب دوسری گورنمنٹ نے اڈاپٹ کیا تو پھر پاکستان کی سپریم کورٹ کی ایک اور ججمنٹ آ گئی۔ اگر کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 184(3) کی پار دیتا ہے، آج سے صرف ایک لائن، یا 19 کی ہائی کورٹ کو پار دیتا ہے، اور اگر وہ پار جو ہے وہ ڈیوائیڈ کر کے دوسری جگہ کر دیتا ہے تو نہ اس سے آپ کی انڈیپینڈنس آف جوڈیشری متاثر ہوتی ہے، نہ سپریشن آف پاور اس سے افیکٹ ہوتی ہے، اور نہ ہی اس کے اندر یہ ہے کہ آپ ایک فیوچرسٹک اس چیز کے اندر کر لیں کہ جی شاید اگر وہ چیزیں وہاں پہ جائیں گی یا ہوں گی تو اس سے جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل کمپرومائز ہوگا۔ چیز کو وے فارورڈ کے طور پہ لینا چاہیے۔ وقفے کے بعد ہم اس پہ مزید گفتگو کریں گے، اور خاص طور پر 15 کی جو پی ٹی آئی کی کال ہے اس کو بھی دیکھا جائے گا کہ اس کی وجوہات کیا ہیں، جب ملک ایک ایسے موڑ پہ کھڑا ہے جس طرح شوکت محمود بصرہ صاحب خود بھی یہ کہہ رہے ہیں، تو پھر پاکستان کے لیے جو مسائل ہیں ان کو خاتمے کے لیے جو ایک امیج بلڈنگ، یا پھر اس وقت ہم ایک کانفرنس کو دیکھ رہے ہیں، تو پھر یہ کال کرنے کا مقصد کیا ہے؟ ہم لیتے ہیں وقفہ، اس کے بعد دوبارہ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں، اور پروگرام کے اس حصے میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسلم غوری صاحب، ترجمان جے یو ایف کے۔ خوش آمدید کہتے ہیں اسلم غوری صاحب۔ اس کے علاوہ ہمارے ساتھ شوکت محمود بصرہ صاحب اور کھیلداس کوہستانی صاحب تو آلریڈی موجود ہیں۔ غوری صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو مسودہ آپ کی جماعت کی جانب سے پیش کیا گیا اور حکومت کی جانب سے جو مسودہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا گیا تھا، اس میں صرف کہا یہ جا رہا ہے کہ صرف عدالت اور بینچ کا فرق رہ گیا ہے، یعنی کہ آن پرنسپل آپ لوگ آلموسٹ تمام چیزوں پر ایگری ہو چکے ہیں سوائے ایک پوائنٹ کے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی جگہ ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ بنایا جائے۔ ایم آئی رائٹ؟
देखिए, ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का प्रपोजल भी मौलाना फजल रहमान साहब ने कौमी असम्बली में दिया था, ठीक। और हमारी ख्वाहिश यही थी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होना चाहिए। लेकिन फिर आगे जाके हालात ऐसे बने कि फिर सबको जब साथ लेके चलना पड़ता है, तो फिर हमारे दूसरे दीगर हजरात ने, दोस्तों ने इस पे थोड़ा सा एतराज़ किया। तो चूंकि ये जो है वो आईनी तरमीम है, और आईनी तरमीम पे आपको पता है पूरी कौम के लिए है, हमारे 25 करोड़ आवाम के लिए है, और किसी एक शख्स के लिए नहीं है, ना किसी अदारे के लिए हो सकती है, ना हुकूमत के लिए हो सकती है, ना किसी एक शख्स के लिए हो सकती है। दुरुस्त। तो इसलिए हमें इस पे सबको ऑन बोर्ड लेना होगा, और उसने हमने पीटीआई के दोस्तों को भी ऑन बोर्ड लिया है। 2 दिन पहले पीटीआई के दोस्तों से मुलाकात हुई थी और उनसे भी बातचीत हुई है। तो हमने भी ये कहा है कि फिलहाल सिर्फ 200 केसेस हैं इस वक्त जो आईनी पेंडिंग है, जबकि 65,000 केसेस ऐसे हैं जो आम आवामी केसेस हैं। तो अगर आईनी कोर्ट बनाने की बजाय अगर आईनी बेंच हम बना ले और कंसेंसस से हो जाए, तमाम पार्टियां उसमें शामिल हो जाएं, और आइन में जो होने वाली तरमीम है वो मुतनाज़ा ना हो, तो फर्क तो कोई नहीं पड़ता। फिर अगर आगे जरूरत पड़ेगी तो उसको हम दूसरी शक्ल भी दे सकते हैं, आईनी कोर्ट की शक्ल भी दे सकते हैं, लेकिन इस स्टेज पर अगर आईनी बेंच बन जाए तो उसमें क्या हर्ज है। ठीक है, यानी आपने कहा कि ताहाल वक्ती जरूरत के मुताबिक इस वक्त जो तनाजुर है सियासत का, उसको देखते हुए कि ये चीज मुतनाज़ा ना हो, आप समझते हैं कि बाद में बेशक कोर्ट बना दी जाए, अभी जो है उस पे बेंच पे इक्तफा किया जाए, और बाकी जितने भी मामला थे जिसमें हाई कोर्ट के हवाले से जजेस की पोस्टिंग ट्रांसफर, उसके अलावा रिटायर्ड जजेस की इंडक्शन के हवाले से, फिर उसके बाद आईनी कोर्ट के इख्तियारात और सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात, वो तमाम चीजें तय हो चुकी हैं। नहीं, तकरीबन जुजियात पे बात हो रही है, जिसमें जजेस की एज का मसला भी है और जजेस की अपॉइंटमेंट का भी मसला है। इस वक्त आप हाई कोर्ट्स में जजेस की अपॉइंटमेंट का और तरीक़ेकार है, सुप्रीम कोर्ट में और तरीक़ेकार है, तो एक ही तरीक़ेकार होना चाहिए। दूसरा ये है कि जिस पाकिस्तान का कोई भी अदारा हो, जब उसके लिए आप कोई भी अपॉइंट करते हैं बंदा, तो उसकी ना सिर्फ साबका कारकर्दगी का जायजा लिया जाता है, उसकी फिटनेस का भी जायजा लिया जाता है, ज़हनी तौर पे किस हद तक वो फिट है या नहीं है। चाहे वो हम ब्यूरोक्रेसी हो, चाहे हमारी एस्टेब्लिशमेंट हो, हर जगह ये फार्मूला होता है। लेकिन यहाँ ये क्यों कि ये सीनियर ही होना चाहिए, हमें इससे कोई इख्तलाफ नहीं कि कौन आता है कौन जाता है। ना हम ये तरमीम करना चाहते हैं किसी के आने के लिए, या ना किसी के जाने से रोकने के लिए। हम चाहते हैं ये ऐसी तरमीम हो जो सुप्रीम कोर्ट के लिए हो, और सुप्रीम कोर्ट गैर मुतनाज़ा हो, सुप्रीम कोर्ट के फैसले गैर मुतनाज़ा होने चाहिए। हमें जजों को, खुद सियासतदानों को मुतनाज़ा नहीं करना चाहिए, और हम ना को सोचें कि फलां को रखें और फलां को निकालें। अगर हम ये बात करेंगे तो इससे जो है वो नुकसान होगा, सुप्रीम कोर्ट का नुकसान होगा, पूरी कौम का नुकसान होगा। और अगर अदलिया पे भी अदम एतमाद हो गया तो फिर हम कहाँ जाएंगे, फिर हमारे लिए बहुत मुश्किलात हो जाएगी पैदा। जी गौरी साहब, लेकिन यहाँ पे नंबर गेम की भी बात है। कहा यह जा रहा है कि नंबर पूरे हो चुके हैं, यानी कि दूसरे अल्फाज में इशारा जा रहा है मौलाना फजलुर रहमान की तरफ, क्योंकि बिलावल भुट्टो के भी जो इशारे मिल रहे हैं, और 18 को कह रहे हैं कि ये तरमीम कर दी जाएगी, 18 या 19 के, क्योंकि 25 से पहले का इंदिया बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने दिया। तो मौलाना साहब से उनकी भी कल भी मुलाकात हुई थी, और शायद आज भी मुतवक्को है या हो रही होगी। आप समझते हैं कि कुछ वोट देने के हवाले से बातें तय हो गई हैं? देखिए, मैं समझता हूँ ये सारे मसाइल जिस पे डिस्कस हो रही, कल उस मीटिंग में मैं भी था जिसमें वो तशरीफ लाए थे। जी। 85% के करीब हम मामला हमारे करीब हो चुके हैं, बल्कि 90 भी हो गए होंगे आज की मुलाकात के बाद। लेकिन मजीद 10% अभी बैलेंस है। ऐसे नहीं है कि जी 18 को हो रहा है या 21 को हो रहा है या 25 को हो रहा है। हमारे नज़दीक टाइम फैक्टर नहीं है। हमारे नज़दीक देखें, हमने 18वीं तरमीम की थी, वो 18वीं तरमीम 8-9 महीने में हुई थी, और ये लाजमी नहीं है कि 25 से कबल होनी चाहिए। हम ये सोच पर कह रहे हैं कि ये जो है उसमें तमाम पार्टियों की कंसेंसस से होनी चाहिए, और इस तरह से मुतनाज़ा ना हो। अगर ये एक हमारे पास 1973 का आइन है जो गैर मुतनाज़ा, अगर हमने इसको भी मुतनाज़ा कर दिया तो फिर हम कहाँ जाएंगे। और आपको याद होगा कि जब परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में 17वीं तरमीम हुई थी, हम पे बड़ी तनकीद हुई थी। मेरे पीपल्स पार्टी के दोस्तों ने और नून लीग के दोस्तों ने बड़ी तनकीद हम पे की थी। उस वक्त भी सूरत हाल ये थी कि सुप्रीम कोर्ट ने इजाज़त दी थी परवेज़ मुशर्रफ को वो आइन में अमेंडमेंट कर सकते हैं, तो वो LFO को डायरेक्ट अमेंड कर रहे थे, आइन में डाल रहे थे। तो हमने कहा ये आइन पूरा मुतनाज़ा हो जाएगा, बेहतर ये है कि इस LFO को थ्रू कौमी असम्बली और सेनेट के कर दें। तो हमने मकसद आइन को उस वक्त भी बचाया था, आज भी आइन को बचा रहे हैं। हम चाह रहे हैं आइन में जो तरमीम भी हो सबकी मुश्तरका हो, सबके कंसेंसस से हो। मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, PTI हो, या हम लोग हो, या दीगर पार्टियां भी हैं,
اس بات پہ سب متفق ہیں کہ ہو، لیکن چونکہ ہر پارٹی کی اپنی سیاست ہوتی ہے، اپنا سب کچھ ہوتا ہے، تو ہر کسی خیالات تو اپنے اپنے ہوتے ہیں. گھر میں 4 بھائی ہیں تو چاروں کے مختلف خیالات ہوتے ہیں، تو اس میں ٹائم لگ رہا ہے. تو اس میں ایسی کوئی بات نہیں کہ انشاءاللہ میں پر امید ہوں. کل کی میٹنگ میں موجود تھا بلاول صاحب کے ساتھ، میں پر امید ہوں کہ انشاءاللہ جلدی کنسنسس ہو جائے گا. جی میں آگے بڑھوں گا. سوال 15 اکتوبر کے احتجاج کے حوالے سے میں پہلے کھیلداس کوہستانی صاحب، میں بسرا صاحب کی طرف جانا چاہ رہا ہوں. پہلے میں ان سے جواب لوں گا، پھر اس پہ آپ کا رپلائی چاہوں گا. بسرا صاحب، کیا ضرورت ہے 15 تاریخ کو یہ احتجاج کال کرنے کی؟ ابھی ایک احتجاج جو ہوا اس کے نتائج جو سامنے نکلے، اب جو ایس سی او کی کانفرنس کے درمیان آپ لوگ یہ احتجاج کال کر رہے ہیں، وجہ کیا ہے؟ پیچھے مقصد کیا ہے اس کا؟ آسم بھائی پہلی بات تو بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کے رہنما ہیں اور پاکستان کی فیڈریشن کی علامت ہیں. 95% پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے. ان کی صحت کے حوالے سے، ان کی سلامتی کے حوالے سے ہماری پارٹی لیڈرشپ کو، ہمارے کارکنان کو، ان کی فیملی کو بہت سیریس کنسرنز ہیں. اور یہ کیا طریقہ کار ہے؟ بے شک پاکستان میں مارشاء اللہ ہے، بے شک پاکستان میں آئین معطل ہے، انسانی بنیادی حقوق کا جنازہ نکالا ہوا ہے، قاضی فائز صاحب ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. لیکن کیا آپ جیل مینول جو ہیں، جیل مینولز کے تابع آپ ایک سابق وزیر اعظم کو ملنے نہیں دے رہے؟ لاسٹ ٹائم جب ہماری ملاقات ہوئی تھی، ان کے دانتوں میں درد تھا جس کی وجہ سے کافی حساس تھی. تو ہمارے سیریس کنسرنز ہیں کہ اللہ نہ کرے، پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ فارم 47 کی جعلی حکومت اور ان کے سہولت کار خان صاحب پر 2 دفعہ قاتلانہ حملہ کر چکے ہیں، جیل کے اندر ان کو اذیتیں دے رہے ہیں، سابق وزیر اعظم ہیں. تو بڑا آسان سا فارمولہ ہم نے بتایا ہے کہ ہماری ان سے ملاقات کروا دی جائے. اگر یہ ملاقات کروا دیتے ہیں تو ہم اپنا احتجاج ملتوی کر دیں گے. اچھا، یہ ان کی وجہ سے آپ احتجاج کر رہے ہیں اور اس وقت کر رہے ہیں جب ایس سی او کے 200 سے زائد ڈیلیگیشن پاکستان میں ہوں گے، تو مطلب یہ ہے کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ ایک قسم کی بلیک میلنگ دنیا کو ہم دکھائیں کہ جی یہ ظلم ہو رہا ہے. اچھا، ایس سی او کی جو بات کر رہے ہیں اس کی میں آپ کو اصلیت ابھی بتا دیتا ہوں. دوسری بات، آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہاں پر اسلام آباد میں ہمارا جلسہ تھا تو اسٹیبلشمنٹ نے ہم سے رابطہ کیا اور صبح 7 بجے جیل کھلوا کے اعظم سواتی صاحب کو ملوایا گیا اور خان صاحب کو کہا گیا، ریکویسٹ کی گئی کہ خدا را آپ یہ جلسہ ملتوی کر دیں، یہاں حالات خراب ہیں، لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے. تو خان صاحب نے کہا سب سے پہلے پاکستان. حالانکہ اس وقت ہمارے کارکنان نے بہت گفتگو کی، بہت باتیں کی، خان صاحب نے وہ جلسہ ملتوی کر دیا. آج کیا قیامت ہے کہ اگر آپ ایس سی او کی کانفرنس کرنا چاہتے. بسرا صاحب، آپ کی آواز بریک ہو گئی ہے، آپ کے سگنلز کا ایشو ہے. کھیلداس کوہستانی صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گا. آپ اس احتجاج کی کال کو کیسے دیکھیں گے؟ دیکھیں، پہلے تو میں یہ بات کروں کہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو جج آصف سعید کھوسا اور بندیال جیسے ہو وہ جج اچھے ہیں. اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جیسا ایماندار جج جو میرٹ پہ فیصلے دے وہ جج اچھا نہیں ہے. جو سیاستدان ان کے حق میں بات کرے تو وہ سیاستدان اچھا ہو جاتا ہے، ورنہ اس کو کس ناموں سے یہ پکارتے ہیں یہ بھی قوم نے دیکھا ہوا ہے. اگرچہ کوئی کانفرنس انٹرنیشنل ڈیلیگیشن آتا ہے ان کی حکومت میں ہو تو وہ کانفرنس بھی ہو جائے، وہ مہمان بھی آئے، ورنہ یہ راستہ روکیں گے جس طرح 2014 میں انہوں نے چین کے صدر کا روکا اور آج چائنا کے پرائم منسٹر آ رہے ہیں اور باقی ڈیلیگیشن جس کا آپ نے ذکر کیا. بڑا پاکستان میں 9 سال کے بعد بڑا ایونٹ ہونے جا رہا ہے، پوری قوم ایک ہے اور یہ پاکستان کے لیے ایک اچھا شگون ہے، مگر ان کو پسند نہیں آتا اور یہ چاہتے ہیں کہ کوئی اس طرح کی پاکستان میں وہ کہہ رہے ہیں بانی سے ملاقات نہیں کرنے دے رہے، وہ کروا دیں تو ہم احتجاج کے کال آف کر دیں گے کہ احتجاج کال آف ہو جائے گا. بانی پی ٹی آئی ایک انتشاری سیاست کرتے ہیں، وہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. وہ دیکھو اگر ان کی ملاقات بند ہے پھر بھی ان کے جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں آج بھی امریکن 2 سینیٹر ہیں جو یہودی لابی ہے اس کے لیے آواز اٹھا رہی ہے. تو یہ تانے بانے کہاں سے مل رہے ہیں؟ کون ہے جو پاکستان میں اس طرح کی خوشیاں نہیں دیکھنا چاہتا ہے؟ کون ہے جو پاکستان کو خوشحال نہیں دیکھنا چاہتے ہیں؟ تو بالکل میں اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ ملاقات کے لیے بلیک میلنگ کر رہے ہیں 15 تاریخ کی، تو میری حکومت سے بھی اپنی حکومت سے درخواست ہے کوئی حرج نہیں ہے. پہلے بھی یہ ملاقاتیں جتنی انہوں نے کی ہے ہمارے شاید قائد نواز شریف صاحب سے ہماری پارٹی نے اس وقت انہوں نے جیلوں میں نہیں کرنے دیا. آپ ریکارڈ نکالیں جس انداز میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، دیکھیں وہ مطلب آپ اس چیز کے حق میں ہیں کہ ان کی ملاقات ہو جانی چاہیے تاکہ یہ جو ایک فساد برپا ہو رہا ہے یہ ختم ہو جائے. دیکھیں وہ ملاقات جب ہو رہی تھی تب بھی وہ فساد برپا کر رہے تھے، اگر ملاقات نہیں ہو رہی تب بھی یہ فساد برپا کرتے رہیں گے. یہ چاہتے ہیں پاکستان ملاقات ہو نہ ہو، یہ چاہتے ہیں پاکستان اس طرح عدم استحکام کا شکار ہو، کوئی پارلیمنٹ اپنا رول ادا نہ کرے.
जो बसरा साहब ने कहा कि ये जाली पार्लियामेंट है, 2013 में भी आपने कहा 35 पंचर ये जाली इलेक्शन हुआ है, तो आपको सुप्रीम कोर्ट से वहां पे आपको फैसला आया, उन्होंने तस्लीम किया कि इलेक्शन सही हुए। 2018 में आरटीएस बिठा के आपको इख्तियार में बिठा गया जनरल फैज की मदद से, वो इलेक्शन सही था। 2024 में लंबी तारीख है पाकिस्तान के इलेक्शंस की, पाकिस्तान की सियासत की। रिकाउंटिंग हुई है, हमने जीता है, जब भी रिकाउंटिंग हुई है हमने जीता है। अगर मेरे भाई शौकत बसरा भी इस वक्त असेंबली में होते, तो जिस तरह आज इनके बैरिस्टर गौहर साहब मीटिंग में मौजूद थे, डोगर साहब थे, उमर अयूब साहब थे, ये भी होते। और मैं इनको बताता हूँ, अपोजिशन लीडर इनका जो उमर अयूब है, वो इस वक्त स्टे पे रिकाउंटिंग उसने स्टे पे रोकी हुई है। इन्होंने अगर मैंडेट हमारा नहीं चोरी किया या मौलाना साहब का केपीके में नहीं चोरी किया है, तो जाएं आप क्यों स्टे के पे बैठे हुए हैं? गौरी साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। एक अच्छे बड़े सियासतदान की हैसियत से मौलाना साहब का एक एहतराम भी है, एक पूरी तमाम सियासी हलकों में उनकी बात सुनी भी जाती है। इस मसले को हल करने के लिए मौलाना साहब ने हुकूमती जमातों से, क्योंकि बहुत सारे वफ्द जो उनके पास पीपल्स पार्टी के भी, हुकूमत के भी, सब आ रहे हैं, आप समझते हैं इसको भी कूल डाउन करने के लिए 15 तारीख की इनकी जो कॉल है उसके ऊपर भी आप लोग कोई मुफाहमत की बात करवा सकते हैं? देखिए, हमने तो ये सिलसिला आज से कोई कुछ दिन पहले, पिछली इनकी जिस दिन कॉल थी एहतजाज की, उससे एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने दरख्वास्त दोनों तरफ की थी। हुकूमत से भी ये कहा था कि तहम्मुल से काम लें और ये कम से कम आईनी तरामीम इस समट के बाद तक के ले जाए, इसी तरह मुअख्खर कर दें। और इसी तरह इनसे भी ये कहा था कि जब तक ये डेलीगेशंस पाकिस्तान में आ रहे हैं, हमारे मेहमान आ रहे हैं, तो मेहमानों के होते हुए घर में इंतशार को अच्छा नहीं लगता, तो ये ना करें। और कल भी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो एक सहाफ़ी ने सवाल किया, हमारे इल्म में नहीं था कि इन्होंने 15 को फिर ऐलान कर दिया, एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि पीटीआई ने फिर ऐलान कर दिया है, तो मौला साहब ने उस पर फिर ये कहा कि जो ये नहीं होना चाहिए, मुनासिब नहीं है, बाहर से गैर मुल्की मेहमान आ रहे हैं और मंदूबीन आ रहे हैं, बड़े अरसे बाद आते हैं, तो मुमालिक के सरबराह हैं, कोई उनके वुज़रा नहीं आ रहे सिवाय इंडिया के, बाकी सब मुमालिक के सरबराह आ रहे हैं, तो हमें उनका एहतराम करना चाहिए। देखिए, हर घर में इंतशार होता है, पाकिस्तान मेरा और आपका घर है, हमारे घर में हमारी आपस में लड़ाई भी होगी, झगड़े भी होंगे, लेकिन बाहर से आने वाले मेहमानों के सामने तो हमें एक पॉजिटिव शक्ल हमें देनी होगी। और मैं समझता हूँ कि पीटीआई को ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए जिस कदम से पीटीआई के लिए ये बज़ाहिर हो सकता है, ये समझता हूँ कमांड कोई कामयाबी है, मैं समझता हूँ कि ये आम आदमी के दिल में ये चीज जो है मुनासिब ये बात नहीं तो होगी। मुल्की मफाद से बालातर होके आ गई ना, ये तो पाकिस्तान के मफाद से बालातर होके अपने मफाद की बात कर दी ना उन्होंने। बात नहीं वो और सिर्फ एक मुलाकात की बात है जी, को हम मुतनाज़ा करने जा रहे हैं। मेरा बसरा साहब की मालूमात पूरी नहीं है, अंदर कोई और मसाइल होंगे और बसरा साहब की मालूमात इस सिलसिले में नहीं है कि सिर्फ एक मुलाकात के लिए तो एहतजाज नहीं हो सकता। इसके पीछे क्या है वो पीटीआई की, मैं समझता हूँ कि बसरा साहब या तो खुद बता दें, ये बताना नहीं चाह रहे, मेरे भाई हैं, पुराने दोस्त भी हैं, या फिर ये है कि वो इनके इल्म में नहीं है। जी, मेरे ख्याल से कि इनके इल्म में नहीं है। और वो बात जो है, जो असल बात है जिसकी वजह से ये एहतजाज कॉल किया है, क्योंकि एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड। गौरी साहब, बात ये आती है कि सबसे पहले पाकिस्तान, और अगर आप इस मौके के ऊपर इस तरह के एहतजाज की कॉल देते हैं तो इसका मतलब तो ये हुआ कि आपके लिए पाकिस्तान का मफाद नहीं बल्कि आपकी ज़ात या फिर आप अपनी पार्टी के मफादात को देख रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मैंने कहा ना कि हम मुल्क के मफाद को देखें, पूरी दुनिया हमारे घर आ रही है, हमें इज्जत दें, हम उन्हें ऑनर दें, और हुकूमत को भी चाहिए इस सिलसिले में अपना किरदार अदा करे। और अगर कोई छोटी मोटी मुलाकात वाली बात है तो इसकी तो कोई बात नहीं है, मुलाकात करवा दे, क्या फ़र्क पड़ता है। एक मुलाकात से अगर ये एक हंगामा रुकता है तो मैं समझता हूँ, लेकिन इनका ये मुतालबा कोई इतना अहम भी नहीं है। मुलाकातें तो होती रहती हैं, मुझे तो याद है कि मैं, क्योंकि इससे कबल हमने बहुत कुछ बर्दाश्त किया, हमें पता है कि जो कुछ यहाँ पर नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, आसिफ अली जरदारी और जनाब फरियाल तालपुर साहबा के साथ हुआ है, सबको पता है। बेनज़ीर भुट्टो साहब के साथ क्या होता रहा है, सियासतदानों के साथ होते हैं, और सियासतदान मैच्योर ही जेल जाके होता है। खेलदार साहब, आपको तो पता है, सियासतदान जाके ही जेल में मैच्योर होता है। सियासतदान जब तक जेल ना देखे, जेल के अंदर के हालात ना देखे, वहाँ तन्हाई ना मिले उसको, और अपने साबका काम पे और अगले काम पे अगर तवज्जो ना दे, तो उस वक्त तक सियासतदान मैच्योर होता ही नहीं है। और खान साहब तो बड़ी हिम्मत वाले हैं, बड़े अरसे से जेल में है। लोग कहते थे कि 10 दिन गुजारेंगे, कोई कहता 1 महीना गुजारेंगे, कोई कहता 2 महीने गुजारेंगे। खान साहब तो बड़ी हिम्मत वाले निकले, हमें तो अंदाजा नहीं था कितने 4 दिन की भी बात की गई थी। खेलदार साहब, गुफ्तगू सुन रहे हैं आप इस वक्त गौरी साहब की।
میرے خیال سے آپ لوگوں کو اس وقت بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور ملک کی مفاد کی خاطر یہ اگر یہی معاملہ ہے جس کے اوپر میں بھی حیران ہوا ہوں اور غوری صاحب بھی حیران ہیں کہ اگر صرف ملاقات کی وجہ سے یہ معاملہ ہو رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں. آپ بھی میرے خیال سے کہتے کہتے یہی چاہ رہے تھے کہ آپ حکومت سے بات کریں گے. گوری صاحب نے جیل شاید دیکھی ہوگی, سینئر لیڈر بھی ہے, ہمارے دوست بھی ہے. میں نے ابھی تک جیل میں نہیں گیا ہوں جب سے پالیٹکس میں آیا ہوں, اور اللہ کرے ہم نے ایم آر ڈی کے کوڑے بھی کھائے, ہم نے ایم آر ڈی کے کوڑے بھی کھائے ہیں. وہ تو یہ بتا رہے ہیں کہ ایم آر ڈی کی تحریک جو چلی تھی, بالکل ان کا سیاسی ایک جدوجہد ہے. گوری صاحب بڑے مہربان ہیں, ہمارے دوست ہیں, مگر میں نے یہ جیل نہیں دیکھی ہے اور اللہ کرے نہ کرے جی. لیکن جو انہوں نے ویژنری پولیٹیشین کی بات کی ہے, مگر میں عاصم صاحب جو گوری صاحب فرما رہے ہیں کہ جیل میں بندہ جاتا ہے تو میچور سیاستدان ہو کے نکلتا ہے, مگر آج تک یہ جتنے مہینے یہ خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اس کی میچورٹی ہمیں تو نظر نہیں آ رہی ہے. یہ پاکستان میں انتشار, میں وہ بار بار کہہ رہا ہوں, آج بھی وہاں جیل سے اندر بیٹھ کر اور جس طرح ان کی جو سوشل میڈیا باہر ملک میں اکاؤنٹ ہے اور جو اسرائیل کی جو ان کے سپورٹ ہے یا جو کچھ ہو رہا ہے, تو یہ نہیں میچور. تو میں سمجھتا ہوں اس سے تو بہتر تھا کہ پہلے والا وہ جو تھا وہ یہ فساد چاہتے ہیں, یہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے چاہتے ہیں. اگر مولانا فضل الرحمان صاحب جس کی میں نے سوال عرض کی تھی آپ سے, آپ ابھی کہنا چاہ رہے تھے کہ حکومت سے بات کروں گا میں. جی جمہوری نظام کی رہنمائی کر رہے ہیں, اور جس طرح ہم سمجھتے ہیں کہ ہم مشاورت کے قریب پہنچ گئے ہیں, جو گوری صاحب نے خود فرمایا کہ ان کو مولانا صاحب کی مدبرانہ سیاست سے ان کو پی ٹی آئی کو فائدہ لینا چاہیے. اور جس طرح انہوں نے کہا کہ ہم نے گورنمنٹ کو کہا, تو بالکل ہم یہ جو ترامیم ہے 16 کے بعد ہونے جا رہی ہے, ہم نے ان کی بات, مگر وہاں میچورٹی کی کلدار صاحب میں وقفہ لیتا ہوں, وقفے کے بعد اس بات کو کنٹینیو رکھتے ہیں. غوری صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, میں لیتا ہوں وقفہ, اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پہ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. غوری صاحب, میں کھیلداس گوستانی صاحب سے جو گفتگو کر رہا تھا, میں چاہوں گا کہ ان کا جواب پورا ہو جائے, پھر آپ سے رپلائی لیتا ہوں. کھیلداس صاحب, میں نے پھر وہ سوال دہراؤں گا. ابھی آپ کہنے لگے تھے کہ میں حکومت سے بات کروں اگر یہ صرف بات ملاقات کی ہے, اس ایس سی او کے کانفرنس کے شاف و شفاف اور پرسکون انداز میں منعقد ہونے کے حوالے سے. ڈو یو ایگری؟ آپ اس پہ ایگری کرتے ہیں؟ ہمیں بانی پی ٹی آئی کا جو ٹریک ریکارڈ رہا ہے, اسے کوئی اچھائی کی امید ان سے نہیں, اس شخص سے. وہ اس کی ذات اس کے لیے سب سے بڑی اہم ہے. نہ پاکستان اہم ہے, نہ پاکستان کی سیاست اہم ہے, نہ پارلیمنٹ اہم ہے, نہ عوام اہم ہے. اگر ان کے لیے یہ ہوتا تو یہ اس نیج تک آج نہیں پہنچتا, یہ 9 مئی نہیں کرتا, یہ آج بھی بیٹھ کر پاکستان کے اداروں کے خلاف کام نہیں کرتا, پاکستان کے خلاف سازشیں نہیں کرتا, اس طرح کے دنگا فساد نہیں کرواتا. تو ہمیں اس سے کوئی امید نہیں ہے. ہاں, اگرچہ جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب جیسے سیاستدان جو بڑا قد ہے اس کا, اگر میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کو اگر اپنی سیاسی سروائل چاہتے ہیں یا وہ اپنے آئسولیشن سے نکلنا چاہتے ہیں تو مولانا صاحب کا ہاتھ پکڑے اور اس کی رہنمائی میں. ہمارے اوپر جب مشکلات آئی تھی تو یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ہمیں مشکلات میں ساتھ دیا تھا. یہ وہ دوست ہے جو ہمیشہ سب کو ساتھ لے کے چلنے والے ہیں, مشکلات سے نکالنے والے. تو ان کے پاس بڑا اچھا موقع ہے کہ اس سے رہنمائی سے فائدہ لیں اور اس پارلیمنٹ کا حصہ بنے, اس قانون سازی کا حصہ بنے. جو بھی معاملات ہیں ڈائلاگ کے بنیاد پہ, میں سمجھتا ہوں سنہری موقع ان کو ملا ہے, مگر یہ وہ موقع ضائع کریں گے. وہ کسی کی نہیں. دیکھیں آپ, یہ ان کی سیاست کو اگر ہم دیکھیں, ان پہ کیا کچھ الزامات پچھلی حکومت میں, یعنی کہ جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی, کس طرح کے القابات ان کو نہیں دیے گئے, لیکن یہ ان کا بڑا پن ہے اور ان کا ویژنری ہونے کا ایک بہت بڑا ثبوت ہے کہ آج جو ان کو القابات دینے والے لوگ تھے اور جو ان کا تمسخر اڑاتے تھے, جو کچھ ان کو کہا گیا, اس کے باوجود وہ ان کو سیاست کی راہ پہ, جمہوری لائن پہ لا کے معاملات کو طے کروا رہے ہیں. غوری صاحب کیسے کہتے ہیں اس کو حوالے سے, وہ کہتے ہیں نا کہ بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے, کسی کے اوپر بھی صورتحال کسی وقت بھی کیسی ہو سکتی. پاکستان کی سیاست کی ایک لمبی تاریخ ہے, لیکن آپ اس وقت کے ماحول میں کوئی کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جی, میں نے کہا جی مولانا صاحب نے ریکویسٹ کی ہے ان سے, اور ہم نے باقاعدہ عوام کے سامنے پریس کانفرنس میں میڈیا کے سامنے یہ ریکویسٹ کی ہے, اور اب بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے معزز مہمان آ رہے ہیں اور اپنا احتجاج کو یہ مؤخر کر دے, 2-4 دن کے بعد کر لیں جو کرنا ہے احتجاج سیاست میں.
बहरहाल एहतजाज भी जमहूरियत का हिस्सा है और आईन पाकिस्तान के अंदर सियासतदानों को इजाज़त दी गई है। हम भी एहतजाज करते रहे हैं, लेकिन एहतजाज को भी एहतजाज तक महदूद रखा जाए, उसको किसी और सिलसिले में ना ले जाया जाए। आवाम को तंगी ना हो, आवाम को तंगी। आपको याद होगा हमारा आज़ादी मार्च आया था, कराची से चला था और यहाँ तक हमने रास्ते में लाहौर में हमने जब मीनार पाकिस्तान पे बैठे हुए थे तो मेट्रो हमारे दरमियान से चल रही थी, आराम से लोग बैठे तकरीरें सुन रहे थे। और यहाँ तक हम आए, इस्लामाबाद में रहे हैं, हमने कहीं भी कोई पत्ता नहीं तोड़ा, कोई गमला नहीं तोड़ा, किसी को तकलीफ नहीं दी, किसी को अजियत नहीं दी। और हमारे लोग खुद उठ के सुबह जहाँ बैठते थे, रात को सुबह उठ के सफाई करते थे, खुद झाड़ू देते थे, खुद सफाई करते थे। और आखिरी दिन जब हमने ख़त्म किया तो वहाँ सफाई खुद की। तो मकसद ये कि कारकुनों की तरबियत भी होनी चाहिए, कारकुन एहतजाज को एहतजाज का रंग दें। ये मारा मारी और चीज़ें तोड़ना, आग लगाना, ये भी नहीं होनी चाहिए। मैं समझता हूँ ये जमहूरियत का हुस्न नहीं है, इससे मुल्क को नुकसान पहुँचाता और ऐसे पहुँचता है। वक्त में जब आपके मुल्क के लिए एक अहम मोड़ है और एक इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है, इस वक्त को भी तो देखना चाहिए कि वक्त के मुताबिक ऐसी चीज की ऐलान मुल्क के मफाद की खातिर तो नहीं हो सकता। जी हाँ, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं, इनको करना नहीं चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। और इनको इस तरह नहीं, क्योंकि पहले भी इन पे बहुत से इल्ज़ामात आ जाते हैं और आज तक तो इनकी ये क्लियरेंस नहीं कर सके हैं। मैं समझता हूँ ऐसा कोई मजीद इल्ज़ाम 9 मई हुआ और उससे पहले जब चाइना के सदर आ रहे थे पाकिस्तान में, सी पैक के हवाले से जब इनका धरना था, वो भी आपको पता है कि उसका भी एक नुकसान हुआ था पाकिस्तान को और वो इंडिया चले गए थे। और 9 मई वाला वाक़यात भी है और भी बहुत सी चीज़ें हैं। मैं समझता हूँ कि इनको इन इल्ज़ामात से बचना चाहिए। वैसे थे पॉलिटिकल पार्टी, अपने वर्कर को बचाना चाहिए। इनके वर्कर पिछले एहतजाज के अब तक बहुत से जेलों में पड़े हुए हैं गरीब। और बहुत से लोग तो मुझे यहाँ ऐसे मिले कि वो बेचारे किराए से बेकार से बैठे हुए थे, यहाँ उनको किराए दे के तो वापस रवाना किया अपने घरों को। तो मैं समझता हूँ वर्कर को भी देखें, वर्कर की तकालीफ को देखें। क़यादत जो है तो वो तो कभी आगे आती है, कभी पीछे हो जाती है, लेकिन अगर आप वर्कर की तकलीफ और वर्कर को नहीं देखेंगे तो आप अपना भी नुकसान कर रहे हैं, कौम का भी नुकसान कर रहे हैं और पार्टी का भी नुकसान कर रहे हैं। और पार्टी का एक नेगेटिव व्यू कौम के सामने जाएगा। मैं समझता हूँ ये मुनासिब नहीं। बिल्कुल जी। खिलदास कोहिस्तानी साहब, गुफ्तगू आपने सुनी गौरी साहब की भी। असलम गौरी साहब ने बड़ा एक मुनासिब अंदाज में इस चीज़ को एक्सप्लेन भी किया और रिक्वेस्ट भी की। आप लोग भी मेरे ख्याल से थोड़ा सा एक स्टेप बैक करके इनके साथ बात करके मामलात को इस हवाले से इन दिनों तक महदूद करके आगे के लिए पेंडिंग करवा सकते हैं। देखें, हम बिल्कुल बात करने के लिए तैयार हैं, मगर हम किसी ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। रियासत इतनी कमज़ोर नहीं है कि चंद हजूम को रोक नहीं सके। हमें इनको रोकना आता है, पहले भी हमने रोका है। और हम बातचीत का दरवाज़ा कभी भी सियासतदान बंद नहीं करता, सियासी हुकूमत बंद नहीं करती है। मगर जो फितना फसाद इन्होंने पहले फैलाया हुआ है, या इस पे कोई एतबार हमारा नहीं है ना कोई। हाँ, अगर मौलाना फजल रहमान साहब जैसा मुदब्बर शख्सियत, वो मैंने पहले भी कहा कि उनको चाहिए कि उनके हाथ पकड़ के आगे बढ़े तो उनकी सियासत भी बचेगी। वरना ये एक जमात, मैं तो हामी था जब अताउल्लाह तारड़ जो हमारे वज़ारत इत्तलात के वज़ीर थे, उन्होंने कहा था कि इस पे बैन होना चाहिए, तो आज ये नौबत नहीं आती। आप मुझे बताएं कब इन्होंने पुरअमन एहतजाज किया है? अगर अभी जो आखिरी एहतजाज हुआ, क्या ये पुरअमन था? ये असला लेकर आना, पूरी 120 अफगानी बीच में शामिल थे। जी बिल्कुल, 120 तो अफगानी पकड़े गए। ये गैर मुल्की एजेंडा है। आप देखें अभी जो कराची में दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है, जिसमें हमारे दोस्त के जो मुल्क से आए हुए जो उनको टारगेट किया गया, तो इस तरह की कार्रवाइयाँ यहाँ इस्लामाबाद में ये रास्ता इनके ताने बाने मिलते हैं कहीं न कहीं। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता खुशहाल नहीं होना देखना नहीं चाहते। तो इसको तो रियासत रोकेगी, हुकूमत रोकेगी, ये हमारी जिम्मेवारी है। हम किसी ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। बाकी बातचीत के लिए दरवाजे खुले हुए हैं, दरवाजे खुले हुए हैं और हम किसी की ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया असलम गौरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया खिलदास कोहिस्तानी साहब। बसरा साहब हमारे साथ मौजूद नहीं है अभी, बीच में उनकी बात अधूरी, लेकिन सवाल तो हमारा फ़र्ज़ है और हमारा हक है, हम करेंगे। आपको बुरा लगे या सच के हवाले से बात की जाती है, आवाज़ हम उठाते रहेंगे। आप मेरे ख्याल से इतना हौसला पैदा करें कि सच्चाई का सामना करने के लिए आप हमारे मीडिया आउटलेट्स पे या फिर प्रोग्राम्स में जब भी आते हैं तो सवालों के जवाब देना आपका फ़र्ज़ है, यानी कि आपको उन सवालों का जवाब देना चाहिए। और सवाल करने के लिए सवाल करने वाला एंकर या जो भी मेज़बान होता है उसका फ़र्ज़ है कि वो आपसे सवाल ज़रूर करे। उसके अलावा हमारे साथ हाफिज़ एहसान खोकर साहब रहे, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त।